चीज़ों के बारे में अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पढ़े और उनको समझने की कोशिश की, जिनमें से पहला था जान की हुर्मत और दूसरा था माल के बारे में कि माल को तकसीम किस तरह से किया जाएगा, इसके मसाइल भी आ गए उसमें। अच्छा, मैंने कल कहा था कि इसके ऊपर मज़ीद डिस्कशन की ज़रूरत है, तो उसके लिए तो तकरीबन 4-5 किताबें मुझे कल मिली। उलमा ने इसके ऊपर बहुत तफसील के साथ विरासत के जो मसाइल हैं, रियाजी के उसूलों को इस्तेमाल करते हुए उनको उन किताबों के अंदर बयान फरमा दिया है। विरासत के सारे मसाइल उनके अंदर बयान फरमा दिए हैं कि वसीयत का भी उसमें जिक्र फरमा दिया है। तो उस पे मेरा ख्याल है हमें एक सेशन रखना होगा, क्योंकि बहुत लंबा मामला है, तो इस तरह से हम तफसीर के अंदर, क्योंकि हम आयात ज्यादा पढ़ते हैं तो इनमें वो बयान नहीं हो सकता। इसी तरह से उन दो अहकामात के बाद आज जो तीसरा हुक्म है वो रोज़ों के बारे में है। तो ये भी एक लंबा टॉपिक है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसको आज हम कंप्लीट कर लें आयत नंबर 187 तक इंशाअल्लाह। तो पहले आयत नंबर 184 अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए हैं। सौम का मानी होता है रुकना। तो रोजे से क्या मुराद हुआ? शरीयत में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से रुक जाना, उन चीजों से, बहुत सी ऐसी चीजों से जो अल्लाह ताला ने हलाल की हैं, उनसे रुक जाना एक खास वक्त के लिए, जो कि सुबह सादक से लेकर शाम के वक्त तक। तो फरमाया कि तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, उसी तरह से जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम, आयत नंबर 83 है ये, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। तो यहाँ पर हमें देखिए 3 चीजों का पता चलता है। एक तो ये रोजे की फर्जियत यहाँ पर आ गई, दूसरा ये बता दिया कि ये मत समझना कि ये सिर्फ तुम्हारे ऊपर ही फर्ज हुए हैं, बल्कि फरमाया कि पहली तमाम उम्मतों के ऊपर, तमाम लोगों के ऊपर रोजे फर्ज थे। और तीसरी चीज ये बता दी कि इसका मकसद क्या है रोजे का, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा अख्तियार करो। अल्लाह ताला ने जिन चीजों का हुक्म दिया है उनके ऊपर तुम जम जाओ, और जिन चीजों से मना किया है उनको छोड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाओ, अमली तौर पर। तो ये 3 चीजें इस आयत के अंदर बता दी। अच्छा, अब इसकी अगली जो आयत है, इसके बाद हम दोनों आयतों का मिल के हम इनकी इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। रमजान की ही तारीफ में फरमाया अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिन हैं। फमन कान मिनकुम मरीदन, आगे अब इसकी तफसीलात दी जा रही हैं कि जो कोई तुम में से मरीज हो, औ अला सफरिन, या फिर वो सफर में हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो उसकी गिनती है, गिनती के दिन है वो पूरे करेगा। जितने दिन वो मरीज रहा या जितने दिन वो सफर में रहा, उतने दिन उसके लिए छूट हो गई रोजों की कि वो रोजे ना रखे। मिन अय्यामिन उखर, इतने रोजे वो बाद में रमजान के रख सकता है। व अलल्लज़ीना युतीक़ूनहु, और जिन लोगों को इस चीज की ताकत है, फिदियतुन तआमु मिस्कीन, तो वो क्या करेंगे कि वो मिस्कीनों को खाना खिला दें। फमन ततव्वा खैरन, और जो कोई इसको खुद कर ले, फाहुआ खैरुल्लाहु, तो ये उसके लिए बहुत बेहतर है। खाना खिलाने की बजाय अगर वो रोजे रख ले तो बेहतर है। वह अंतसूमु खैरुल्लकुम, और अगर तुम रोजे रखो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इन कुंतुम तअलमून, अगर तुम जानते हो। अब इस आयत के अंदर देखिए कितनी चीजें सामने आ रही हैं। पहले फरमाया अय्याम मादूदात, कि ये चंद दिन है गिनती के। एक तो रोजों का जो तवालत है, कितने दिनों तक रखे जाएंगे, उनका जिक्र फरमा दिया। और अय्याम मादूदात से मुराद यहाँ पर शरीयत की रूह से यह है रमजान का पूरा महीना। दूसरा फरमाया कि तखफीफ कुछ लोगों के लिए दे दी गई, मन काना मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुन फी अय्यामिन उखर,
محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته محمد نبينا. फिदियतुन तआम मिस्कीन, और जो कोई लोग इसकी ताकत रखते हैं वो रोजे नहीं रखना चाहते, लेकिन इतनी ताकत है कि वो किसी और को उतना फिदिया दे दे, मिस्कीन को खाना खिला दे, तो वो भी ऐसा कर सकते हैं। अब ये हुक्म शुरू के दिनों में था। अगली आयत में हम देखें, इसी आयत के अगले हिस्से में हम देखेंगे कि इसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने आगे फरमाया, फमन ततव्वा खैरन फहुवा खैरुल लहू, और जो कोई ये खुशी खुशी कर ले नेकी तो अच्छा है उसके लिए, व अन तसूमू, और अगर तुम रोजा रखो तो खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इस चीज को अगली आयत के अंदर मजीद तफसील से बयान फरमा दिया। तो ज्यादातर जमहूर उलमा जो हैं उनके नजदीक ये वाला जो हुक्म है ये मनसूख हो गया बाद में। इसके मुकाबले में क्या आ गया कि लाजमी रोजे रखेगा, ये नहीं कि अगर रोजे रखने को जी नहीं चाहता, जैसा कि पहले शुरू में हुआ कि ये जो है तखफीफ दी गई थी, लेकिन बाद के दिनों में इसको खत्म कर दिया गया। और रोजे रखना जो है जैसा फरमा दिया अल्लाह तबारक व तआला, वान तसूमू खैरुल लकुम, यहाँ सिर्फ ये फरमाया कि अगर तुम रोजे रखो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। अगली आयत में ये फरमा दिया कि रमजान में जो कोई मौजूद होगा वो रोजे लाजमी रखेगा। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम्हें इस चीज का इल्म है तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है ये कि तुम रोजे रखो। अच्छा, अब जैसा इसमें अब इन दोनों आयात की हम तफसीर की तरफ चलते हैं। पहले हमने बात कर ली कि रोजा क्या है, रुकना या बचना, और शरीयत के मुताबिक खाने पीने और खाना पीना दोनों चीजें हलाल हैं, लेकिन रोजे की हालत में उनसे इज्तनाब करना, उनसे रुक जाना मुकम्मल तौर पर, व और अपनी बीवी के पास जाने से भी रुक जाना। मतलब जो अल्लाह तबारक तआला ने जो अमल मियाँ बीवी के दरमियान हलाल किया है रोजे के दौरान वो भी नहीं किया जा सकता, तो ये चीजें इसमें शामिल होगी, खाना पीना और बीवी के साथ जो खुसूसी अमल है वो करने से रुक जाना। तो इसका नाम शरीयत में रोजा रख दिया गया। और इसके लिए जो वक्त का तयन है वो क्या फरमा दिया कि वो तुलुए सुबह सादक से लेकर गरूब आफ्ताब तक ये रोजे की मुद्दत होगी, एक रोजे की। और साथ क्या चीज जरूरी है कि नीयत भी रोजे की हो। अब रोजे की नीयत वो वाली नहीं जो टीवी में बताते हैं कि नवाई तो सॉरी वो क्या होती है गादिन नवाई तो, वो वाली नहीं। नीयत का मतलब ये अगर कोई कह लेता है उससे इट्स नो प्रॉब्लम, लेकिन नीयत का मतलब ये है कि दिल के अंदर उसके रोजा रखने का इरादा हो कि मैं रमजान का रोजा रख रहा हूं, और इसी तरह से सारे दिन उन चीजों से वो परहेज करेगा। लेकिन अगर किसी बंदे ने सारा दिन खाया पिया कुछ नहीं है, बाकी चीजों से भी उसने एतराज किया, उनसे बचा रहा, बीवी के पास जाने से भी, लेकिन रोजे की नीयत ही नहीं उसने की हुई, उसके ज़हन में ये नहीं है कि मैं रोजा रख रहा हूं, तो उसका भी रोजा नहीं होगा, ये सिर्फ भूखा प्यासा रह रहा है। अच्छा, अब रोजा उन इस्लाम के अंदर उन इबादतों में से है जिनको इस्लाम के अमूद और शायर करार दिया गया है। ये उन इबादतों में से एक है। अच्छा, अब जो पहली उम्मतें जितनी गुजरी हैं, अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि उन उम्मतों के अंदर भी रोजे फर्ज किए गए थे। ये सिर्फ रोजे मुसलमानों के लिए ही फर्ज नहीं है। तो ये चीज एक उमूमी चीज है जो कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर उम्मत के लिए बयान फरमाई। अब इस चीज के बयान फरमाने का यहाँ पर फायदा क्या हुआ कि इससे इंसान को जब एक एक बिल्कुल नेचुरल सी बात है कि जब ये चीज मालूम हो जाए ना कि भाई मैं अकेला ही ये नहीं कर रहा या मेरे अकेले पे ये चीज फर्ज नहीं हुई, बाकी सब पे भी है, तो वो काम जरा करना आसान हो जाता है। जैसे अगर इंसान से कहा जाए चलो एक फलां जगह से लेकर फलां जगह तक दौड़ लगाओ, कोई अगर उसको कह दे अकेले को, तो हो सकता है उसकी तबीयत के ऊपर जो है ना वो चीज भारी गुजरे कि भाई मैं क्यों दौड़ लगाऊं, लेकिन सारे के सारे लोग दौड़ लगा रहे हैं तो उसके साथ कह रहे चलें जी इसके साथ दौड़ लगाएं, तो उसके लिए
وہ کام کرنا آسان ہو جائے گا۔ تو دنیا کے اندر جسے ہم ایک چیز کہتے ہیں کہ مطلب دوسروں کو دیکھ کر انسان جب کام کرنا ہے تو کرتا ہے تو اس کے لیے وہ کام کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال یہ ساتھ دے دی تاکہ یہ تم لوگوں کے لیے یہ کام کرنا آسان ہو جائے کہ تم وہ اکیلے نہیں ہو جن کے اوپر روزے کوئی تمہارے اوپر یہ برڈن نہیں ڈال دیا گیا، بلکہ یہ تمہیں پاکیزہ کرنے کے لیے، تقویٰ کے لیے تمہارے یہ ضروری ہے۔ اور یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام بنی نوع انسانیت میں جتنی بھی امتیں گزری ہیں ان سب کے ساتھ یہ تھا۔ تو اس میں سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ساری کی ساری امتیں اس نے فرمایا۔ کچھ لوگوں نے یہ فرمایا کہ اس سے مراد نصارہ ہیں، تو یہ انکلوسیو ہے اس میں، کیونکہ ان امتوں کے اندر نصارہ یعنی عیسائی بھی موجود ہیں، تو سب کے اوپر روزے فرض تھے۔ تو اس کے بعد کیا فرما دیا کہ روزے کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، کہ تقویٰ کی قوت حاصل کرنے کے لیے روزہ ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کس طرح سے؟ کیونکہ روزہ کے اندر تین انسان کی جو بنیادی انسٹنکٹس ہیں ان کے اوپر قابو پایا جاتا ہے۔ پہلی، کھانا ہر انسان کی ضرورت ہے۔ دوسری، پینا ہر انسان کی ضرورت ہے، خواہش بھی ہے۔ تیسرا، میاں بیوی کا ایک دوسرے کے ساتھ اختلاط کرنا، مرد کے لیے بھی اور اس کی بیوی کے لیے بھی، یہ چیزیں نیچرل ہیں۔ تو ان تینوں چیزوں سے جب انسان اپنے آپ کو روک کے رکھتا ہے، کس وجہ سے روکتا ہے؟ کہ میرے رب کا حکم ہے، میرے اللہ کا حکم ہے، تو انسان کے اندر یہ تحریک پیدا ہوتی ہے کہ باقی جو چیزیں جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن سے روکا ہوا ہے، یہ تو دیکھیں ایک خاص وقت کے لیے ان سے اپنے آپ کو روک کے رکھنا ہے نا، لیکن یہ ٹریننگ سیشن ہو رہا ہے کہ اپنے آپ کو روک رہے۔ جیسے دیکھیں کوئی بندہ جو ہے وہ اگر غوطہ خور بننا چاہتا ہے تو اس کی ٹریننگ جو ہے وہ اس طریقے سے کرائی جاتی ہے کہ وہ اپنا سانس روک کے رکھتا ہے، سانس روک کے رکھنے کی ٹریننگ کرتا ہے۔ جس دن مقابلے کا دن ہے، مقابلے کے دن سے پہلے وہ غوطہ خوری کی ٹریننگ کرتا ہے، وہ اس چیز کی ٹریننگ کرتا ہے کہ میں کتنی دیر تک اپنا سانس پانی عام ہوا کے اندر یا پھر پانی کے اندر میں اپنا سانس روک کے رکھ سکتا ہوں۔ اسی طرح سے اگر کسی نے دوڑ لگانی ہے تو دوڑنے کے لیے وہ روزانہ ٹریننگ کرے گا، روزانہ ٹریننگ کرے گا، تاکہ جب اس کا وہ امتحان کا دن آئے تو اس دن کے لیے اس کے پاس وہ یوز ٹو ہو چکا ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیونکہ انسانوں کی ٹریننگ کرنا چاہتے ہیں تو اس ٹریننگ کے لیے فرمایا کہ یہ روزے تمہارے اوپر میں نے فرض کیے ہیں تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو۔ ایک خاص وقت تک کے لیے جب تم اپنے آپ کو روک کے رکھو گے حلال چیزوں سے بھی، تو تمہارے لیے پھر حرام چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ تو روزہ کی جب ہم دیکھتے ہیں نا روزہ کے بارے میں احادیث کو، تو اس میں بہت خوبصورت واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ جن لوگوں کو مختلف چیزوں کے اوپر کنٹرول نہیں تھا تو فرمایا گا کہ تم روزے رکھا کرو، تو روزے سے ان چیزوں کے اوپر کنٹرول حاصل ہو جائے گا۔ تو یہ بہت خوبصورت ٹریننگ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جسمانی طور پر بہت سی چیزوں کے لیے تیار کرنے کے لیے اور بہت سی چیزوں سے رکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان فرما دی۔ اچھا، پھر اس میں یہ فرمایا کہ مریض جو ہے وہ روزہ نہ رکھے تو اس کے سے مراد وہ والا مریض کی جس کی جو بیماری ہے وہ ناقابل برداشت ہو، یا روزہ اگر رکھے گا اتنی زیادہ کمزوری اس سے ہو جائے کہ جس سے اس کی جو مرض ہے وہ بڑھنے کے زیادہ چانسز ہو جائیں، تو اس کے لیے یہ کہ وہ بعد کے دنوں میں روزہ رکھ سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن یہ فرمایا آگے چل کے کہ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے اوپر تنگی نہیں کرنا چاہتا، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرنا چاہتا ہے، لیکن ٹریننگ کا سیشن ہے تو ٹریننگ سب کے لیے ہے، اس میں تخفیف دے دی گئی۔ اسی طرح سے مسافر کہ جو بندہ جو ہے وہ سفر میں ہو تو اس کے لیے جو ہے وہ یہاں فرمایا اعلیٰ سفرین، کہ مطلب وہ سفر کے اوپر ہو، تو اس میں کئی چیزوں کی طرف اشارہ فرما دیا۔ پہلا یہ کہ جو سفر کا مطلب ویسے تو لغوی طور پر یہ ہوتا ہے کہ اپنے گھر سے یا وطن سے باہر نکل جانا کہیں جانے کے لیے، تو اب صرف گھر سے نکل جانا، ایک گاؤں سے نکلتا دوسرے گاؤں میں چلا جائے، سفر تو یہ بھی ہے، یا ایک شہر ہے اس کے قریب والے ایک شہر میں چلا جائے، بہت ہی قریب والے شہر میں، یہ بھی سفر ہے، یا ایک ہی شہر کے اندر ایک گھر سے نکل کے کسی اپنے دوسرے رشتے دار کے گھر میں جاتا ہے تو سفر ہی یہ، لیکن اس سے مراد یہ والا سفر نہیں ہے، بلکہ سفر طویل ہونا چاہیے، کیونکہ اس میں فرمایا اعلیٰ سفرین، مطلب وہ سفر پر ہو، تو یہ چیز جو ہے یہ عربی کے قاعدے کے روح سے ایک لمبے سفر کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ تو اس میں یہ فرمایا کہ اس گھر سے مراد ایسا سفر ہے کہ جو مطلب کافی زیادہ لمبا ہو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیان اور صحابہ کا جو عمل ہے اس سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو ہے انہوں نے اور باقی فقہا نے اس کی جو مقدار مقرر کی ہے وہ کی ہے 3 منزل،
اب یہ منزل کا کانسیپٹ جو ہے یہ ہماری جو ایج ہے، مطلب جو لوگ 70s میں پیدا ہوئے یا 80s میں 80s تک بھی یہ ٹرم جو ہے نا اکثر ہم اپنے بڑوں سے سنتے تھے منزل کی، اور اسلامی کتابوں میں اکثر ہمیں یہ ملتی ہے۔ اس کے بعد پھر یہ ساتھ ساتھ میل کا کانسیپٹ تھا، اور پھر کلومیٹرز جو ہے نا یہ زیادہ جو میٹرک سسٹم ہے یہ والا آج کل زیادہ مستعمل ہے۔ تو اس میں بھی یہ فرمایا فقہا نے کہ 3 منزل اس کی مقدار ہے۔ 3 منزل سے مراد یہ کہ وہ مقدار جو 3 دن میں ایک عام انسان طے کر سکے، اور فقہا نے بعد میں اس کو میلوں میں جب اس کو کیا تو یہ تقریباً 48 میل بن جاتے ہیں۔ تو 48 میل کا سفر یہ کم از کم سفر ہے کہ جس کے لیے وہ یہ فقہ حنفی کے مطابق کہ جس میں جو اس میں آئے گا کہ یہ بندہ اگر اتنا سفر کرنے کے لیے نکلا ہے تو پھر یہ بندہ جو ہے یہ دوسرے دنوں میں روزے رکھ سکتا ہے۔ اچھا، دوسرا مسئلہ جو اسی کے اوپر یہ نکلا علی سفرین سے کہ اب اپنے گھر سے نکل جانے والا مسافر جو ہے اسی وقت تک رخصت سفر کا مستحق ہوگا کہ جب تک اس کا سفر جاری رہے، اور ظاہر ہے کہ اس کے دوران جو ہے وہ اگر آرام کرنے کے لیے یا کچھ کام کرنے کے لیے کسی جگہ ٹھہرتا ہے تو یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہو جاتا کہ اس کا سفر ختم ہو گیا، کیونکہ ابھی وہ اپنی منزل پہ نہیں پہنچا۔ اور منزل پہ بھی آگے پھر یہ فرمایا دیا کہ جب کوئی خاص مقدار قیام کی اس کے لیے مقرر ابھی تک نہیں ہوئی، اور جو اس کے لیے جو مقرر مدت ہے کہ کتنی مدت تک وہ بندے کو کہا جائے کہ سفر میں ہے تو وہ ہے 15 دن۔ اگر وہ بندہ 15 دن تک وہاں رہتا ہے تو وہ مسافر ہے، اگر اس سے زیادہ ہے تو پھر وہ مسافر نہیں ہوگا، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کی نیت کے اوپر کہ اس کی نیت جو ہے وہ کتنے دن وہاں پر رہنے کی تھی۔ تو اگر اس کی نیت جو ہے وہ 15 دن سے زیادہ کی تھی تو پھر وہ وہاں پر جا کے اپنی منزل پر پہنچ کے تو وہاں پر پھر وہ عام لوگوں کی طرح ہو جائے گا، لیکن اگر وہ 15 دن سے کم کی اس کی نیت تھی تو وہ دن اس کے سارے جو ہے وہ سفر میں شمار ہو جائیں گے۔ اچھا، ایک اور چیز اس سے یہ بھی یہ سامنے آ جاتی ہے کہ کوئی دن جو ہے کوئی بندہ جو ہے وہ اگر 15 دن کی قیام کی نیت ایک جگہ نہیں بلکہ وہ مختلف مقامات پر ہے، سفر میں ہے لیکن ایک جگہ نہیں مختلف مقامات پر ہے، شہروں اور بستیوں میں وہ پھر رہا ہے، تو پھر کیا ہے کہ وہ بندہ جو ہے وہ اسی حکم میں رہے گا اور سفر میں ہی اس کو سمجھا جائے گا کیونکہ وہ سفر کی حالت میں۔ اچھا، اب آگے بات آ گئی روزہ کی قضا کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ مریض اور مسافر جو ہیں وہ اپنے جو فوت شدہ ان کے روزے ہیں ان کو اتنی ہی گنتی جتنے ان کے روزے جو ہیں وہ قضا ہو گئے ہیں ان کو دوسرے دنوں میں رکھ لے، یہ ان کے اوپر واجب ہے۔ اچھا جی، اب اس میں کچھ مسائل جو ہیں مفتی شفیع صاحب نے یہ بیان فرمائے ہیں کہ اس میں فرمایا کہ جو عدۃ من ایام اخر ہے، اس میں کیونکہ اس کی قید نہیں ہے ترتیب وار رکھے جائیں تو جو روزے قضا ہوئے ہیں ان کو کسی بھی ترتیب سے رکھ سکتے ہیں، بس ان کی گنتی جو ہے وہ پوری کرنی ضروری ہے۔ اچھا، آگے یہ فرمایا کہ روزہ کا فدیہ، یہ جو اس آیت میں ہم نے دوسری آیت کے اندر یہ پڑھا، جب یہ جو پڑھا ہے کہ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ، تو ویسے تو اس کے معنی یہی ہیں کہ جو کہ پہلے اس کے ترجمہ میں بتا دیے گئے ہیں کہ جو لوگ مریض یا مسافر کی طرح روزہ رکھنے سے مجبور نہیں، مطلب روزہ رکھنے سے مجبور نہیں بلکہ روزے کی طاقت تو رکھتے ہیں لیکن کسی وجہ سے اگر ان کا دل نہیں چاہتا تو ان کے لیے گنجائش ہے کہ وہ روزے کو بجائے روزے کا فدیہ بصورت صدقہ ادا کر دیں۔ تو اس کے ساتھ اتنا فرما دیا کہ اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے روزہ رکھنا۔ تو یہ جیسا پہلے ذکر کر دیا میں نے کہ یہ حکم جو ہے یہ اسلام کے شروع میں تھا، کیونکہ اس وقت لوگوں کو روزے کے لیے ان کو عادت نہیں تھی روزے کی، تو ان کو اس کا خبر کرنا تھا، اس کا ان کو عادت ڈالنا مقصود تھا، تو یہ تخفیف دے دی گئی۔ لیکن بعد میں کیا ہوا کہ اس آیت میں اگلی جو آیت ہے اس میں ہم دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من شاہد منکم الشہر فلیصمہ، تم میں سے جو بندہ اس شہر کو یعنی اس مہینے کو پالے اس کو چاہیے کہ وہ روزے رکھے۔ تو اس سے یہ حکم جو ہے عام لوگوں کے حق میں منسوخ کر دیا گیا، اب سب کے لیے روزہ رکھنا یہ ضروری قرار دے دیا گیا، اور صرف ان کے لیے ہی اب تخفیف باقی رہ گئی کہ جو لوگ بیمار ہوں یا پھر وہ سفر میں ہوں۔ صحیح بخاری شریف، مسلم شریف، ابو داؤد شریف، نسائی شریف، ترمذی شریف و طبرانی میں ایک حدیث پاک ہے سیدنا سلمہ بن عقو رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا گیا ہے کہ جب یہ آیت وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ نازل ہوئی تو ہمیں اختیار دیا گیا تھا کہ جس کا جی چاہے روزے رکھے، جس کا جی چاہے ہر روزے کا فدیہ دے دے۔ لیکن جب دوسری آیت اس سے اگلی جو ہے وہ نازل ہوئی من شاہد منکم الشہر فلیصمہ، تو یہ اختیار ختم کر دیا گیا کہ طاقت والوں پر
सिर्फ रोजा रखना ही लाजमी है, अब ये रोजे को छोड़ नहीं सकते। तो रोजे की तखफीफ सिर्फ दो तरह के लोगों के लिए फिर रह गई कि जो लोग बीमार हैं या वो सफर में हैं। तो मुस्नद अहमद में सैयदना मुआज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु की एक तवील हदीस में है कि नमाज के मामलात भी इब्तदाए इस्लाम में तीन तगय्युरात हुए, तीन तरह से ये जो मामला थे नमाज के वो तब्दील हुए, और रोजे के मामले में भी तीन तब्दीलियां हुई। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में तशरीफ लाए तो हर महीने में 3 रोजे और एक रोजा यौम आशूर का यानी 10वीं मुहर्रम का आप रखते थे। तो फिर जब रमजान की फर्जियत नाज़िल हो गई, जब ये फरमा दिया गया कुतिबा अलैकुमुस सियाम, तो ये हुक्म तो हर शख्स को इख्तियार है कि वो रोजे रखे या फिदिया दे, पहले ये वाला था। और इसमें ये फरमाया कि रोजा रखना बेहतर और अफजल है। फिर अल्लाह ताला ने दूसरी आयत जब ये उतारी जिसमें ये फरमाया कि जो कोई तुम में से रमजान के महीने में मौजूद हो, तो इससे जो कवी और तंदुरुस्त लोग थे उनके लिए रोजा का जो ये इख्तियार था कि चाहे रोजा रखें चाहे वो उसका फिदिया अदा कर दें, इस इख्तियार को खत्म करके उनके लिए जरूरी करार दे दिया गया कि वो सिर्फ रोजा रखेंगे, फिदिया नहीं देंगे। फिदिया सिर्फ जो लोग बहुत बूढ़े हैं वो फिदिया दे सकते हैं, बाकी अगर कोई बीमार हो या सफर में हो तो उसके लिए भी वो फिदिया दे सकता है, बाकी सारे के सारे लोग रोजा रख। तो ये दो तब्दीलियां हुई। तीसरी तब्दीली ये हुई कि शुरू में अफ्तार के बाद खाने पीने, अब ये तीसरी तब्दीली जो है ये बड़ी देखिए एक इम्पॉर्टेंट चीज है कि शुरू के दिनों में क्या था कि अफ्तार के बाद खाने पीने और अपनी बीवियों के पास जाना, यानी अपनी जो तबई गर्ज है उसको पूरा करने के लिए। तो ये चीज जो है सिर्फ उस वक्त तक इसकी इजाजत थी जब तक कि बंदा सो नहीं जाता। जब वो एक दफा सो गया तो उससे ये होता था कि अगला रोजा शुरू हो गया, तो खाना पीना भी वो नहीं कर सकता, बीवी के पास भी नहीं जा सकता। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जो आयत हम आगे चल के पढ़ेंगे ये फरमा दिया कि उहिल्ला लकुम लैलतस सियाम रफस के रफस के तुम्हारे लिए ये जो रमजान की रातें हैं अपनी बीवियों के पास जाने के लिए हलाल कर दी गई हैं। तो ये फरमाई तो वो हुक्म भी मनसूख हो गया। मतलब लोगों को बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह तबारक व तआला उनको इस्लाम के अहकामात के पाबंद बना रहे थे ताकि लोगों के लिए जिनको इस चीज की आदत ही नहीं थी उनके लिए कोई मुश्किल ना रहे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आसानियां पैदा फरमाई उम्मत के लिए। अच्छा, फिदिया की मिकदार और इसके जो मुतल्लिका मसाइल हैं उनके बारे में ये फरमाते हैं कि एक रोजे का फिदिया निस्फ सा गंदम या उसकी कीमत है। अब ये भी पुराने पैमाने हैं, तो निस्फ सा हमारे मुरवजा ये कह रहे हैं कि जी जो हमारा जो मुरवजा हिसाब है, ये जो सेर वाला किलो वाला तो बाद में आया, तो ये जो सेर का हिसाब था या तोले का हिसाब था, इससे तकरीबन वो कहते हैं 2.25 सेर बनते हैं। तो इसकी कीमत मालूम करके ये मामला जो है ये हम सारे के सारे अपने जो मुकामी उलमा हैं उनसे हम ज्यादा अच्छे तरीके से ये चीज पूछ सकते हैं। तो क्योंकि ये ज्यादा बेहतर है कि जो उलमा इन चीजों के माहिर हैं, क्योंकि ये मिकदारें जो है कोई बंदा जो है वो एक बताता है, कोई बंदा दूसरी बताता है, तो ज्यादा बेहतर है कि हमारे जो करीब उलमा हो, मुस्नद उलमा, उनसे हम ये चीज जो है इस चीज के बारे में पूछें कि कितना जो है वो एग्जैक्ट हमारे किलोग्राम के अंदर कितनी अमाउंट है जो कि हमें फिदिया की शक्ल में देनी जरूरी है अगर कोई बंदा रोजे का फिदिया दे रहा है। तो अगली आयत में फरमाया शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, रमजान का महीना वो है, अल्लाह तबारक व तआला रमजान की जो खुसूसियात हैं, रमजान की जो अजमत है उसके बारे में फरमा रहे हैं शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमजान का महीना वो महीना है जिसके अंदर कुरान को नाजिल फरमाया गया। और कुरान क्या है? हुदल लिन्नास, लोगों के लिए हिदायत है, जिंदगी गुजारने का सलीका सिखाता है इंसान को कुरान। व बय्यिनातिम मिनल हुदा, और दलीलें रोशन हैं, मिनल हुदा मतलब हिदायत की, वल फुरकान, और हक को बातिल से जुदा करने वाला है। आगे फरमाया फमन शाहिदा मिनकुमुश शहरा फलयसुमहु, अब ये हुक्म आ गया कि जो कोई भी तुम में इस महीने में मौजूद हो उसको चाहिए कि वो रोजे रखे। आगे फिर फरमाया तखफीफ किन के लिए है? वमन काना मरीजन औ अला सफरिन फाइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो जो कोई मरीज हो या फिर वो सफर में हो, लंबे सफर में, तो वो बाकी के दिनों में इस गिनती को पूरा कर सकता है। अब इसकी रीजन अल्लाह ताला ने देखें, फलयसुम हो मरीजन सफर, इसका आगे फरमाया युरीदुल्लाहु बिकुमुल युसरा, अल्लाह ताला तुम्हारे साथ आसानी करना चाहता है, वला युरीदु बिकुमुल उसरा, वो तुम्हारे साथ कोई तंगी नहीं करना चाहता।
कुछ ऐसा नहीं करना चाहता जिससे तुम तंग आ जाओ। वालितुकमिलुल इद्दता, और इसलिए ताकि तुम इस गिनती को पूरा करो। वालितुकब्बिरुल्लाह, और ताकि तुम अपने अल्लाह की बड़ाई बयान करो। अला मा हदाकुम, इस वजह से क्योंकि उसने तुम्हें हिदायत दी है, उसने तुम्हें हिदायत दी है, जिंदगी का सलीका उसने सिखा दिया है। तो इस सलीके के लिए उसका शुक्र अदा करो, उसकी बड़ाई बयान करो। वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम एहसान मानो। जब इंसान एहसान मानेगा, उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला की अताअत, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात को मानना आसान हो जाएगा। देखिए, जिस बंदे का किसी ने अगर हमारे ऊपर नेकी की हो और हमें उस जब तक उस नेकी का एहसास ना हो, उस बंदे की बात को मानना, जैसे वालिदैन है, वालिदैन की नेकी इंसान के ऊपर सबसे बड़ी नेकियां जो करते हैं दुनिया के अंदर, वो वालिदैन होते हैं। तो जब तक इंसान को इन नेकियों का एहसास नहीं होगा, तो वो वालिदैन की सही तरीके से इज्जत नहीं करेगा। लेकिन जिस बंदे को इन नेकियों का जितना ज्यादा एहसास होगा, उसका रवैया अपने वालिदैन की तरफ उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। इंसान जितना ज्यादा अपने वालिदैन की चीजों, लेकिन बदकिस्मती इंसान के साथ ये है कि ये चीजें जब तक वालिदैन सामने होते हैं, उस वक्त तक आमतौर पर इंसान को नजर नहीं आती। तो वालिदैन के साथ भलाई करना, क्योंकि उन्होंने हमारे साथ भलाई की है, तो उसमें एक इशारा इस तरफ मौजूद है कि शुक्रगुजार जो है ना, वो बनो। क्यों? क्योंकि उन्होंने एहसान किया। और अल्लाह तबारक व तआला का सबसे बड़ा एहसान इंसान के लिए, देखिए, वो ये कि अल्लाह ताला उसको हिदायत दे देता है, उसको सीधे रास्ते की हिदायत दी उसने। क्योंकि सीधे रास्ते की हिदायत, ये इस पे डिपेंड कर रही है हमारी अगली जिंदगी। ये जिंदगी तो खत्म हो जानी है, लेकिन इससे अगली जिंदगी जो है वो कभी खत्म नहीं होनी। तो उसका सारे का सारा दारोमदार इस जिंदगी के अमाल के ऊपर है कि हम किस तरह के काम करते हैं। तो इस आयत के अंदर पहली जो आयत थी रोजों के बारे में, वो मतलब तफसीली आयत नहीं थी, मुजमिल आयत थी। तो उसका बयान भी इसमें आ गया, माह रमजान की जो फजीलत है उसका जिक्र भी इसमें आ गया कि ये गिनती के दिन हैं कुछ। और दूसरा, इसमें ये फजीलत भी बयान कर दी गई कि अल्लाह पाक ने इस महीने को अपनी वही और आसमानी किताबें नाजिल करने के लिए मुंतखब कर रखा है। चुनाचे कुरान भी इसी महीने के अंदर नाजिल हुआ। मुस्नद अहमद में एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफे रमजान की पहली तारीख में नाजिल हुए, तौरात 6 रमजान में नाजिल हुई, इंजील 13 रमजान में नाजिल हुई, और कुरान 24 रमजान में नाजिल हुआ। 24 रमजान, अब इससे क्या मुराद हुआ? जो 23वीं की रात है वो शब कदर है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं ना कुरान पाक के अंदर कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। तो इसका जो नुज़ूल है कुरान पाक का, वो लैलतुल क़द्र में शुरू हुआ। तो लैलतुल क़द्र, अब यहाँ पर इस हदीस के मुताबिक ये 23वीं रमजान है, क्योंकि लैलतुल क़द्र के बारे में ये नहीं बताया गया कि एग्जैक्टली ये कौन सी रात है, इसलिए फरमाया कि इसको आखिरी अशरे की ताक रातों के अंदर ढूंढो। अच्छा जी, तो कुरान पाक 24 रमजान में, और हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत में एक और बात भी है कि ज़बूर 12 रमजान में, इंजील 18 रमजान में नाजिल हुई। तो इब्ने कसीर में ये चीजें जो है ना, इनका जिक्र किया गया इन अहादीस का। अच्छा, अब ये जो हमने हदीस पढ़ी है, इसमें पिछली किताबों का नुज़ूल जिस तारीख में जिक्र किया है, इसी तारीख में वो किताबें पूरी की पूरी नाजिल कर दी गई। कुरान करीम की खुसूसियत उनके मुकाबले में ये है कि ये रमजान की एक रात में पूरे का पूरा लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर नाजिल किया गया। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये थोड़ा थोड़ा करके 23 साल के अरसे में, 13 साल मक्का शरीफ के, 10 साल मदीना शरीफ के, उसमें ये नाजिल किया गया। तो रमजान की वो रात जिसमें ये नाजिल हुआ, कुरान पाक ने फरमाया कि वो रात जो है वो लैलतुल क़द्र है। और लैलतुल क़द्र के बारे में फरमाया कि लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीने से बेहतर रात है। तो हजरत हसन रजी रहमतुल्लाह अलैह, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक 24वीं शब कद्र होती है। इस तरह ये हदीस आयत कुरान के मुताबिक हो जाती है। और अगर ये मुताबिकत ना तस्लीम की जाए, तो बहरहाल कुरान की तसरीह सब पर मुकदम है कि जो रात भी शब कद्र हो, वही इससे मुराद है। तो इसलिए हमें हुक्म दिया गया है कि रमजान की जो आखिरी ताक रातें हैं, आखिरी अशरा की, उनमें लैलतुल कद्र को तलाश किया जाए। तो अब इसमें इस आयत के अंदर सरीहन ये फरमा दिया गया, तफसील के साथ ये फरमा दिया गया, हुक्म बिल्कुल वाज़ेह हो गया, मन शाहिदा मिनकुम अश-शहरा फलयसुमहु। तो इसमें जो बंदा इस रमजान के महीने में मौजूद हो, उसको चाहिए कि वो लाजमी रोजे रखे,
وہ روزے رکھے گا. یعنی مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو، مقیم ہو، اور خواتین کے معاملے میں حیض و نفاس کے دن ان کے نہ ہوں تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ روزے رکھیں. اچھا، اب اس میں کچھ مسائل جو ہیں وہ اس حوالے سے ان کی طرف ہم دیکھ لیتے ہیں. تو پہلا تو یہ کہ اس آیت میں یہ پتہ چل گیا کہ رمضان کے روزے فرض ہونے کے لیے ماہ رمضان کا بحالت صلاحیت پا لینا شرط ہے کہ انسان اس مہینے میں زندہ ہو، موجود ہو. اس لیے جس نے رمضان کو پا لیا اس پر پورے رمضان کے روزے فرض ہو گئے. جس نے جتنے پائے اتنے ہی اس کے اوپر فرض ہوں گے. اگر کوئی بندہ جو ہے وہ مسلمان نہیں تھا لیکن وہ مسلمان ہو گیا رمضان کے مہینے میں، تو اس کے لیے یہ نہیں کہ جو روزے گزر چکے وہ سارے رکھے گا، وہ اس دن سے شروع کرے گا جس دن وہ مسلمان ہوگا، اس پر اتنا ہی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیکھیں کتنی خوبصورت چیز جو ہے نا یہ لوگوں کو عطا فرما دی. اسی طرح سے مریض اور باقی لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی قضا اتنے ہی روزوں کی ہوگی کہ جتنے روزے انہوں نے رمضان کے چھوڑے ہیں. ایک اور چیز یہاں پر یہ کہ ماہ رمضان کا پا لینا شرعاً 3 طریقوں سے ثابت ہوتا ہے. ایک یہ کہ خود رمضان کا چاند دیکھ لے، دوسرے یہ کہ کسی معتبر شہادت سے، جیسا کہ ہمارے ہاں جو ایک کمیٹی بنی ہوئی ہے وہ والی ہو گئی یا حکومت اعلان کرتی ہے، تو معتبر ہم اس لیے اس کو کہتے ہیں کہ اس کی وہ ذمہ داری لے رہے ہیں. کسی اور کی ذمہ داری جو ہے اس کے اوپر ہم اس کو معتبر نہیں لیں گے. تو معتبر ہم اس کو لیں گے کہ جس کو حکومت نے مقرر کر دیا ہے، یا انسان نے خود رمضان چاند دیکھ لیا ہے، اس کو نظر آیا ہے اور اس نے اس کے ساتھ کوئی اور ہے اور اس چیز کی جو ہے وہ پتہ چل گیا کہ واقعی چاند جو ہے وہ ہم نے دیکھا، تو پھر اس سے یہ ہے کہ یہ رمضان شروع ہو گیا. اور جب یہ دونوں صورتیں نہ پائی جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ مطلب چاند کسی کو بھی نظر نہیں آیا اور شعبان کی جو 29 تاریخ جو ہے وہ ختم ہو گئی، آگے 30 تاریخ شروع ہو سکتی ہے، تو پھر کیا ہے؟ شعبان کو پھر 30 کا مہینہ تصور کیا جائے گا اور اس کے بعد پھر رمضان کو تصور کر لیا جائے گا، کیونکہ جو یہ قمری مہینے ہیں وہ 30 سے زیادہ کے نہیں ہوتے. اچھا، ایک اور مسئلہ جو یہاں پر آ گیا وہ یہ کہ شعبان کی 29ویں تاریخ کو شام کو اگر بادل وغیرہ ہو، چاند نظر نہ آئے اور کوئی شرعی شہادت بھی چاند دیکھنے کی نہ پہنچے، تو اگلا جو دن ہے، مطلب جو 30 کا دن ہوگا، 30 شعبان ہوگی، اس کو کہا جاتا ہے یوم الشک. مطلب اس میں نہ شاہد بھائی 30 منٹس ہو گئے ہیں، تھوڑا بریک لے لیں پھر نیکسٹ سیشن سٹارٹ کرتے ہیں. جی ٹھیک ہے، میں یہ بات کمپلیٹ کر لوں اس کے بعد بریک لیتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اس میں یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ چاند موجود ہو سکتا ہے چاند موجود نہ ہو تو یوم شک ہو گیا نا. لیکن اس میں بھی کیا ہے کہ پورا کیا اس کو دیکھا جائے گا کہ جو اس روز چونکہ کوئی شہادت بھی نہیں ہے کہ رمضان جو ہے وہ شروع ہو گیا، تو اس لیے اس دن روزہ رکھنا واجب نہیں بلکہ مکروہ ہے. حدیث میں اس کی ممانعت آئی ہے تاکہ فرض اور نفل میں اختلاط اور التباس پیدا نہ ہو جائے. تو تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس کو دوبارہ شروع کرتے ہیں. السلام علیکم.